झुरलू इलेक्शन के बाद चाहिए था कि जो भी इमरान नियाजी को कांधों पे बिठा के लाए थे वो इमरान नियाजी से उनकी हुकूमत से ये अस्पताल शबाना रोज मेहनत करके मुकम्मल कराते। दिन रात चोर डाकू की गर्दान उनकी ख़त्म नहीं होती थी। अरबों रुपए नहीं खरबों रुपए उनके पास थे। तौफीक नहीं हुई, टांग पे टांग रख के बैठे रहे और जहाँ चोर डाकू का दिन रात जो नारा लगाना था लगाते रहे और पाकिस्तान इस तरह बर्बाद होता रहा। ये बहुत कमाल का लड़का है, मैं इसको 10-15 साल से जानता हूँ। बहुत ही माशाल्लाह एक डेडिकेटेड पब्लिक सर्वेंट है। नौजवान वज़ीर आला मोहसिन नकवी की क़यादत में दिन रात इसके ऊपर काम हो रहा है। मैं मोहसिन नकवी साहब को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ और उनको शाबाश देना चाहता हूँ कि वो एक दिलचस्पी के साथ, एक कमिटमेंट के साथ, एक दुखी इंसानियत के लिए एक जज्बा रखते हैं। उसके साथ झुरलू इलेक्शन के बाद चाहिए था कि जो भी इमरान नियाजी को कांधों पे बिठा के लाए थे वो इमरान नियाजी से उनकी हुकूमत से ये अस्पताल शबाना रोज मेहनत करके मुकम्मल कराते और दुखी इंसानियत के लिए जिस तरह नेशनल मेडिकल कॉलेज अस्पताल नंबर 1 के ऊपर बेपनाह प्रेशर है, उसी की वजह से हमने 2018 में इसकी एक्सटेंशन का फ़ैसला किया था। और उसके बाद जो कुछ हुआ डेट इज़ हिस्ट्री। लेकिन जो 4 साल पीटीआई हुकूमत ने बर्बाद कर दिए, कोई फंड्स खातर खा फंड्स मुहैया ना किए, 300 मिलियन 400 मिलियन रुपीज़ मुख्तस करना, इट वाज लाइक अ क्रूअल जोक। यानी दुखी इंसानियत इस बात के इंतज़ार में थी कि अस्पताल जितनी जल्दी मुकम्मल होकर उनके बाल बच्चों के लिए, हमारी माँओं बहनों के लिए, बुज़ुर्गों बच्चों के इलाज के लिए मौजूद होता, उसको बिल्कुल इसको अस्पताल को इग्नोर कर दिया गया। और इसकी और कोई वजह नहीं थी, एक वजह थी कि मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ की क़यादत में इस अस्पताल की एक्सटेंशन का एक पूरा मंसूबा बनाया गया और सिर्फ इसी एक मकसद के लिए उन्होंने कि कहीं नवाज शरीफ का मुस्लिम लीग नून का नाम ना आगे चला जाए। इससे बड़ी कोता अंदेशी और क्या हो सकती है? इससे ज़्यादा एक हसद की एक आग और क्या हो सकती है कि जिससे दुखी इंसानियत, वो लोग दवाई इलाज न मिलने की बना पर वो कब्रों में धकेले जा रहे हों और यहाँ पर सियासत की जा रही हो। इससे मैं समझता कभी हरकत और कोई हो नहीं सकती। मुझे खुशी इस बात की है कि नौजवान वज़ीर आला मोहसिन नकवी की क़यादत में दिन रात इसके ऊपर काम हो रहा है और बड़ी तेज़ी के साथ ये तकमील के मराहिल मुकम्मल कर रहा है। जो पिछली हुकूमत बनी थी, एक बड़े थोड़े अरसे के लिए हमजा शहबाज शरीफ की सरबराही में उन्होंने इस काम को आगे बढ़ाने की कोशिश की, लेकिन पर जो उनकी हुकूमत के साथ हुआ वो भी तारीख़ का हिस्सा है। अब अल्हम्दुलिल्लाह ये हुकूमत जो इंटरिम गवर्नमेंट है वो इसको दिन रात इसके लिए काम कर रही है। मैं मोहसिन नकवी साहब को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ और उनको शाबाश देना चाहता हूँ कि वो एक दिलचस्पी के साथ, एक कमिटमेंट के साथ, एक दुखी इंसानियत के लिए एक जज्बा रखते हैं। उसके साथ और उनकी टीम जिनमें चीफ सेक्रेटरी शामिल हैं और हमारे अली जान, किधर अली जान, इधर, ये बहुत कमाल का लड़का है, मैं इसको 10-15 साल से जानता हूँ। बहुत ही माशाल्लाह एक डेडिकेटेड पब्लिक सर्वेंट है। इनकी जो ये सेक्रेटरी हेल्थ हैं कमिश्नर मुल्तान, वो कहाँ हैं? कमिश्नर मुल्तान, उनकी यहाँ पर जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो सुपरवाइजरी जो उनकी रिक्वायरमेंट है, जो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी वो उसको निभा रहे हैं। और जो आईडैप के जो सोहेल साहब, वो किधर हैं? सीईओ। ये आईडैप इदारा ये मैंने बनाया था
یہ ایکچولی CNW کا متبادل تھا. بہرحال یہ ایک علیحدہ کہانی ہے. آئیڈیپ ایک بڑا ایک فلی کیپیسیٹیٹڈ ادارہ ہے جو ان کاموں کے لیے بنایا گیا تھا. تو ان کے یہ CEO ہیں, ان کو بھی میں سہیل صاحب, ان کو بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں. اور سیکرٹری CNW وہ کہاں ہیں؟ وہ بھی یہی ہیں جی, دونوں چارج ان کے پاس ہیں. دونوں چارج ہیں. ہی از ویئرنگ 2 hats. تو بہرحال یہ ٹیم اور پھر جو درجہ بدرجہ ہسپتال کے جو یہاں پر مامور جو عملہ ہے, وائس چانسلر صاحب کا, جو یہاں پر جو میڈیکل ٹیم کے ہیڈ ہیں, اور تمام متعلقہ ادارے, میں ان سب کو میں تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں اور شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. مجھے بتایا گیا کہ مشینری باہر سے کافی حد تک آ گئی ہے. تو انشاءاللہ ہم سب اللہ تعالیٰ سے دست بدعا ہیں کہ یہ ہسپتال 30 سپٹمبر کو انشاءاللہ اپنے تکمیل کے مراحل مکمل کرے گا, اور یہاں پر جو بیمار لوگ جو شفا یاب ہونے کے لیے وہ ترس رہے ہیں, اللہ کے فضل سے وہ ہسپتال سے پوری طرح وہ فیض یاب ہوں گے, مستفید ہوں گے. میں آخر میں ایک مرتبہ پھر میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ ہسپتال جلد جلد مکمل ہو. اور یہاں پر چونکہ زمین کافی ہے, میرا یہ ارادہ ہے کہ میں چیف منسٹر صاحب سے میں گفتگو کروں گا کہ یہاں پر ہم ایک میڈیکل سٹی بنائیں, جو کہ کافی زمین ہے. اس کے لیے میں انشاءاللہ آپ سے علیحدہ بات کروں گا. آپ سب کا بہت شکریہ. اور یہ ہے تصویر کشی, یہ ہے وہ تقابلی جائزہ اس حکومت کا جس کے سربراہ دن رات چور ڈاکو کی گردان ان کی ختم نہیں ہوتی تھی. ان کو وقت ملتا تو ایسے عظیم ادارے جو کہ عوام کے لیے بننے تھے, جن کی تمام جو لیگل جو پروسیجرل تمام کوڈل فارمیلٹیز مکمل ہو چکی تھیں, اربوں روپے نہیں کھربوں روپے ان کے پاس تھے, توفیق نہیں ہوئی, ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھے رہے. اور جہاں چور ڈاکو کا دن رات جو نعرہ لگانا تھا لگاتے رہے, اور پاکستان اس طرح برباد ہوتا رہا. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ چاہے گا پاکستان ضرور انشاءاللہ آگے بڑھے گا. انشاءاللہ اگلے الیکشن کی نتیجے میں جو بھی حکومت آئے گی, انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ وہ دا ہول آف پاکستان کے ساتھ مل کر اپنی تمام قوتیں بروکار لائے گی. مگر انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ 30 ستمبر کی جو ڈیٹ انہوں نے دی ہے انٹرم گورنمنٹ کے سربراہ نے, یہ انشاءاللہ ضرور پائے تکمیل پر پہنچے گی اور یہ کمپلیٹ ہوگا. میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے ہم سب دعا گو ہیں کہ انشاءاللہ اس ہسپتال کو مکمل کرا کے اس کا اجر اور اس کا ثواب ان تمام لوگوں کو ملے جنہوں نے اس میں حصہ ڈالا ہے, ون وے اور دی ادر. پاکستان پائندہ باد.